अली दे पुत्र नू मेरे इमाम मुस्तफा करीम ने किन्नी बारी चुमिया, ते सिर्फ चुमिया नहीं सूंघिया भी है। चुमिया नहीं सूंघिया भी है। इधर तवज्जो, ते सिर्फ सूंघिया नहीं, नबी पाक ने अपनी गुड़ती भी दी हुई है। हजरत इमाम हसन नू किदी गुड़ती है? नबी पाक दी। हजरत इमाम हुसैन नू किदी गुड़ती है? ते तू क्यों नहीं करदा जिक्र? कर ना फिर लोकां नू दस कि हुसैन सच्चा सी, हुसैन हक दे सी। कि भला अल्लाह दी इज्जत दी कसम है, ए डंडियां मार दे हो, ए सादियां बंदियां नहीं पता लगदा, ये कर सकदे ही नहीं। क्या बात है, क्या बात है किबला। अल्लाह तो तवज्जो, अल्लाह तो बरकत देवे। किबला फरमांदे ने कर ही नहीं सकते, क्योंकि नबी पाक ने फरमाया मोमिन ते मुनाफिक दी पहचान जिक्र अली है। हाँ जिक्र, बोलो बोलो जिक्र। ए मिंबर तुहाडा, ए मस्जिद तुहाडी, किबला साहब जुम्मा तुसी पढ़ा रहे हो, अल्लाह तुहानू जिंदगी दवे। मैनू ईमानदारी ना दसना जे, इन्हां राजी करने वास्ते नहीं, इस मिंबर तो जिक्र हुसैन होंदा कि नहीं होंदा? बोलो। सहाबा दा जिक्र होंदा कि नहीं होंदा? नबी पाक दी अम्मा ते अब्बे दा जिक्र होंदा कि नहीं होंदा? नबी पाक दी विलादत दा जिक्र होंदा कि नहीं होंदा? नबी पाक दे नूर ते बशर दा जिक्र होंदा कि नहीं होंदा? अल्हम्दुलिल्लाह साडियां मिंबरां तों ये साडा मिंबर नहीं, ये हसनैन दे नाने दा मिंबर है, ये ज़हरा पाक दे पाक बाबे दा मिंबर है। इथों सहाबा दे नारे भी वजणगे, इथों नबी दी आल दे नारे भी वजणगे, इथों मौला अली दे नारे भी वजणगे, इथों गौसे आजम दे नारे भी वजणगे। हाँ साडा कीदा है, हुसैन पाक नू नबी पाक चुमिया कि नहीं चुमिया? अच्छा जी, इस तो वड्डी गल सुनान लगा। नबी पाक दे सहाबी, नबी पाक दे सहाबी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे पाक सहाबी, नबी पाक ने ड्यूटी लाई वे इत्थे दरवाजे दे अगे खलो जा, ते किसे नू अंदर, किसे नू अंदर और चाचिओ जी नू लुत्फ आ रहा, आखो सुभान अल्लाह। मेहरबानी मेहरबानी। ए बच्चियां वास्ते महफल है, नौजवानों वास्ते, बाबियां दा मैनू डर कोई नहीं। बाबे घर दा घर पूरा करके वादा भी कर लेंदे ने। बाबे घर दा घर पूरा करके किबला वादा भी कर लेंदे ने। इधर मेरे वाल तवज्जो करो यार। अगले दिन असी वीडियो वेखी, अतारी साहब अगले दिन वीडियो वेखी, वो दो यार सन बाबे बचपन दे, एक दूसरे पासे टुर गया तो एक सुन्नी सी। वो तुसा वेखी होनी, जे नहीं वेखी तो मैं विखा देना तो नाल तुहानू दस देना। इधर मेरे वाल दो यार सन बचपन दे, एक उधर टुर गया एक सुन्नी। हुण जिहड़ा दूसरा सी ना, वो कहन लगा बई नबी पाक ते बशर ने, नबी पाक नूर, कहन लगा दूसरा असी तो नहीं आंदे, तुसी परेशान ना हो, मैं उन्हां दी गल पे सुनाना, अपनी भी सुनान लगा। उन्हें आख्या नबी बशर है, वो जिहड़ा सुन्नियां दा बाबा सी वो बड़ा कोड़ा सी। उन्हें आख्या मैं तेन एक बारी बयाना नबी नूर ही, मन जा। उन्हें आख्या मैं नहीं मनदा। उन्हें फिर आख्या मन जा। उन्हें आख्या मैं नहीं मनदा। उन्हें कहा तीसरी बारी आख्या मन जा यूसुफा मन जा। उन्हें कहा मैं नहीं मनदा। उन्हें डांग मारी तो अख कड़ छड़ी। हुण अगू सुनियो पूरी गल। बाबे हरी हस्पताल टुर गए। हुण यार सी बचपन का, वो पुत्र भी कुछ ना कहण वाला भी, चलो दो ही यार सन, पता नहीं की कीता ने। वो ना दूसरे दिन मिलन गया यूसुफ नूं उत्थे जनाब हस्पताल, तो वह जदों पट्टी शट्टी लगी ना, तो कहन लगा हाँ यूसुफा की हाल ही? आंदा जेड़ा कीता ही, जेड़ा तू हाल कीता वही मेरा हाल है तेरे सामने। उन्हें आख्या अख बच गई आ। उन्हें कहा अख बच गई आ। उन्हें कहा बचनी कित्थे सी, डांग ही तू इंज दी मारी है, अख तो ज़ाया हो गई है। उन्हें आख्या चलो कोई गल नहीं, एक तो है ही ना। हुण इत्थे सुनी गल, इत्थे सुनी, एक ते उन्हें आख्या यार नहीं गल वो नहीं। उन्हें आख्या वे वो गल वो क्यों नहीं? उन्हें आख्या भी एक चूना अगे ही नूर घट सी ते दूसरी उंज निकल गई है, तो जे नूर ही नहीं रहा तो वेखना कित्थे वे? आखन लगा यूसुफा मेरा दिल करदा दूसरी डांग भी तेरी अख च मारा। अख दे नूर नू मन गया, मुहम्मद दे नूर नू नहीं मनिया। मेहरबानी जनाब, मेहरबानी जनाब, बहुत शुक्रिया। अल्लाह तुहानू सलामत रखे। हैं अख दे नूर नू मन गया कि अख विच की होंदा, की होंदा? ओ मनदे हो ना?
उन्हें आख्या तेरी अख निकली है तो नूर टुर गया। ओए अख का नूर मन गया, मुस्तफा का नूर नहीं मनिया। इत्थे आला हजरत इमाम मोहम्मद रजा हाँ फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह आपने कलम उठाई, दरद दा बादशाह बोलिया, सुन्नियां दा पीर बोलिया। आला हजरत इमाम मोहम्मद रजा हाँ फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने कलम उठाई है। आप फरमाते ने तू है ने नूर तेरा। सुन्नी मां दा पुत्र हाथ बुलंद करके एक बारी आखेगा तू है ने नूर तेरा, सब घराना नूर का। पिंड लियो सुन्नी मावा दे पुत्र तू है ने नूर तेरा, सब घराना नूर का। तेरी नस्ल इंज को भी हथ बुलंद करके जरा नबी नू नूर मनदा, जरा आका नू नूर मनदा, तेरी नस्ल वाह वाह सुनियो, तेरी नस्ल किबला अल्लाह तुम जिंदगी दवे, थोड़े मजमे नू जिंदगी दवे। सोना पे सुन देने, सोना पे सुन देने। मेरा नबी नूर है, मेरा नबी नूर है, बोलो मेरा नबी नूर है, मेरा नबी कल भी नूर है, मेरा नबी अज भी नूर है, मेरा नबी कब्रे अनवर विच भी नूर है, मेरा नबी क़यामत तक नूर है। हजरात जुमले लै जाया रे, असी नबी नू बशर भी मनने आ, असी आका नू नूर भी मनने आ। आंदा कुरान आंदा नबी ने फरमाया मैं बशर आ। मैं कहा यार साडे कोल अकीदा सुन, साडा अकीदा की है? अगर नबी नू आका नू असी बशर मनने आ ते इंजी दा मनने आ कि बशरां विच भी मेरे नबी वर्गा बशरा विच भी मुस्तफा वर्गा कोई नहीं, बशरा विच भी मुहम्मद वर्गा कोई नहीं, बशरा विच भी मेरे मुस्तफा वर्गा कोई नहीं। ताइयों ते असी अलग ऐलान कह रहे हो ताहा दी शान वाले आ। सुनो नबी पाक दी शान साडे कोलों, ताहा दी शान वाले आ, हर शान ते जान वाले आ, की शान वाले आ, हर शान ते जान। मैं क्या असी उस नबी नू मनने आ जेड़ा अरशां ते भी गया है, लंघ अरशां तो पार भी गया है। ताहा दी शान वाले आ, हर शान ते जानवा। नबी दे चेहरे दी वारी आई, अलामा साहब कुरान बोलिया। मेरे नबी दे सीने दी वारी आई, कुरान बोलिया। सुनो मेरे नबी दे हाथ दी वारी आई, कुरान बोलिया। नबी दियां जुल्फां दी वारी आई, कुरान बोलिया। जदों नबी दे चेहरे दी वारी आई, अल्लाह दा कुरान कहंदा वद्दुहा। सुन कुरान, सुन कुरान, वद्दुहा। जदों नबी पाक दी जुल्फां दी वारी आई, अल्लाह दा कुरान बोलिया वल्लैली इज़ा यग़शा। जदों नबी पाक दे बह जाओ तुसी थले, जदों नबी पाक दे हत्थां दी वारी आई, कुरान बोलिया यदुल्लाहि फौका ऐदीहिम। ओए मैं खियाना मैं नबी दी सीरत पढ़ना वा, मैं नबी दी सीरत दा ऐलान करना वा। जुमले सुनिया ने ओए मैं क्या नबी दी सीरत दे जलसे मनाण वालिया, नबी दी सीरत दी महफिलां कराण वालिया, मैनू दस दे सही कैंकड़ियां मुहम्मद मारे जिम्मा अल्लाह लैंदा है। जी जी कैंकड़ियां हसनैन दा नाना मारे जिम्मा अल्लाह लैंदा है। वमा रमैदा इज़ रमैदा वलाकिन अल्लाह रमा। फरमाया सोनिया ये कैंकड़ियां तुसां नहीं मारियां, ये कैंकड़ियां असां मारियां ने। जिदियां हत्थां नू रब अपना हाथ आखे, जिदियां हत्थां नू यदुल्लाही फौका ऐदीहिम, जिदे हत्थां नू रब अपना हाथ आखे, जिदी जुबान नू
रब अपना ऐलान आखे जिदी जुबान दे बारे कुरान बोलिया हुआ मा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयु यूहा। क्या बात है तुहाडी। अल्लाह तुहानू जिंदगी देवे और नबी दे जिक्र च खुश होने वाले अल्लाह तुहानू जिंदगी देवे। ताइयों ते मेरे नाल मिल के हर सुन्नी मां दा पुत्र है मेरियां मावां भैणां भी सुनदियां पईयां ने अपने बच्चियां नू जदों कोल बिठांदियां वो मेरी मावें अपने बच्चियां नू दसिया ने है तुहाडा नबी नूर जी मेरा नबी नूर है मेरा नबी नूर है। मेरी नबी दी मां भी जनदी है मेरे नबी दा बाबा भी जनदी है। अपने बच्चियां नू लोहड़ी दुनिया दी लोहड़ी दिया करो सदके या रसूल अल्लाह दी लोहड़ी दिया करो। अल्लाह दी कसम पिंड वाले जुमले ले जाया रे ओए सुन्नी मां दी गोद विच पलण वाला असी रियाला ते नहीं पले असी मुहम्मद दे दरूद दे पले। हाँ जी मेहरबानी की बला असी रियाला दे नहीं पले असी मदीने वाले दे फजल दे पे पले असी मदीने वाले दे करम दे पे पले असी ताइयों दी आलल ऐलान कह रहे हो ताहा दी शान वाले हर शाते जान वाले ताहा दी शान वाले हर शाते जान शान तेरी ये सिर्फ सुन्नियों ही कह सकते हैं शान तेरी शान तेरी शान तेरी वो मैं यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयु यूहा। शान तेरी शान तेरी शान तेरी। जदों सुबह तकरीर तेरे पिंड च चले मौलवी भी वेखण लोकी भी वेखण सुन्नी मस्जिद च बह के की पे आंदे सन शान तेरी शान तेरी शान तेरी। अलम नशरह लक सदरक व वदअना किबला अल्लाह जिंदगी दवे सोना पे सुनते ने मेरे बुजुर्ग ववदाना आका विज़रक अल्लज़ी अक़द ज़हरक वरफ़अना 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 लका ज़िक्रक। शान तेरी बल्ले बल्ले शान तेरी बल्ले बल्ले शान तेरी बल्ले बल्ले रब भी दरोद कले रब भी दरोद कले रब भी। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। हुण ते आखो सुभान अल्लाह। अच्छा बंदे सारे राजी बैठे ने कोई दो तीन बंदे ऐसे ने जेडे उदों दे मुँह बना के बैठे तो उन्होंने पता भी सुल्तानी साहब नूं नहीं पता तो हुण मैं इशारा ना करा तो तू भी बोल पा सुभान अल्लाह। आई तो है अल्लाह जिंदगी दवे पता लग गया उन्होंने। अल्लाह तुहानू सलामत रखे सारे ही बरकत वाले बैठे हो रहमत वाले बैठे हो असी क्यों मुँह बना के बईए। साडा नबी जिंदा है फिर आखो साडा नबी फिर आखो साडा नबी फिर आखो साडा नबी। हाँ रब्बे काबा दी इज्जत की कसम है वो जेड़ा नबी पाक नू जिंदा मन्ने वो आप भी जिंदा ही होंगे। अल्लाह तुहानू सलामत रखे। ऐ साडे बुजुर्ग नहीं वेंदे दाता अली जवेरी नू किन्ने साल हो गए ने दुनिया तो गए। दाता साहब जी मैनू कोई औलाद विखा भी जिन्हें दसिया भी ए साडे अबू हरी ने तो इन्हां दा उरस मनायो। पता लग गया जिन्हां दे दीवे रब वाले दुनिया नहीं बुझा सकती।
जिन्हां दे दीवे और सऊदीया दे एक एडा बदबख्त इंसान है, मैं उसदा नाम नहीं लेना चाहता, एडा बदबख्त है। वो आंदा साड़ा वास चले तो असी माज़ अल्लाह नबी पाक दा गुंबद भी करा दईए। अस्तगफिरुल्लाह। तुसां सुनी होनी है वीडियो, मेरे को मौजूद है, तुहानू भी नहीं तारीओ पता है? वेखी तुसी? वो आंदा मैनू नहीं पता। अच्छा अल्लाह पाक तो है उन्हां दा इरादा ही है बिल्कुल। वो कहते ने कि अगर सानू फितने का खौफ ना होवे, तुसी की किहड़ियां गल्लां करदे हो यार, साढ़े सामने तो आके बह, तू साढ़े सामने आके तू गल नहीं कर सकता, मूँह नहीं विखा सकता, तू जिन्हां दा पैरोकार है। आंदा है साड़ा वास चले तो असी अस्तगफिरुल्लाह नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह माफ़ करे, गुंबद भी गिरा दईए। मैं क्या तू जम के भी आवें, तेरियां नस्लां भी जमदियां रहन, सोने दा गुंबद खजरा इंजी सदा शातू आबाद रहेगा। हाय हाय हाय, सोने दा गुंबद खजरा इंजी सदा शादो आबाद रहेगा। क्यों? हजूर जिंदा ने, हजूर हजूर साडा कीदा की हजूर जेड़े आंदे ने ना मिट्टी च मिल गए तो इंज हो गए तो उंज हो गए। मैं क्या बदबख्ता इधर मेरे वाल तवज्जो कर लै। हुण इत्थे मैं एक गल सुना छड़ा, मेरा चाचा बड़े पैसे सुट छड़े, चाचा तू अल्लाह तैनूं जिंदगी देवे। हुण गल सुनियो मेरे वाल जरा तवज्जो करियो। बाबा जी किबला साहब, मैं किबला साहब नूं मिलन आवां सियालकोटों, इत्थे मकान होवे उन्हां दा, ते मैं हुण इन्हां नूं मिलन आ रहा। गल ज़ाया नहीं करनी, ज़रा तवज्जो करनी। जे गल दा मुੱਲ होया तो फिर लै जाए, ना होया तो कोई गल नहीं, इत्थे छड्ड के टुर जी, बड़े बंदे ने लैण वाले। ऐ सुनियो बाबा जी, मैं सियालकोटों आवां किबला साहब नूं मिलन, ते मैं उथों गड्डी लैके ते जदों इत्थे तुहाडे मोड़ ते आवां, किहड़ा तुहाडा चौंक है स्टाप है? बावे दे डेरे ते आवां ते मैनू अगों फोन आवे बई किबला साहब ते घर ताला लगा जे, किबला साहब कितले तुर गए ने, घर कोई नहीं, ते मैं फिर घर आवांगा? उची बोल यार, मैं तैनूं ओह पे गल्लां देना जिहड़ियां अज तक नहीं तू लईआं, ते लै जाएगा तो फायदा हो जाएगा। जिंदगी का पता कोई नहीं कदों मौत आ जानी। बाबा जी किबला साहब के घर नूं ताला लगा होवे, किबला इत्थे मौजूद ही नहीं, कितले टुर गए ने, मैं इत्थे पहुँच गया, पिंड दे कोल पहुँच गया, मैनूं पता लगा जी ताला लग्या, तो मैं फिर की लैन आउणा इत्थे? आउणा मैं उत्थे गड्डी वापस करनी, मैं फोन करना, मैं किबला तुसीं मैनूं दस्सिया नहीं, जे तुसीं जाना सी तो मैं ना आउंदा। किबला साहब की कोई मजबूरी बन के टुर गए। इत्थे सुनिया किसे बंदे नूं जाके पुछ, जेड़ा आंदा नबी जिंदा नहीं, मैं क्या किस मुँह नाल मदीने जाना है? हाय हाय हाय, समझे नहीं तुसी? रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम उठा के अलल ऐलान कर रहे हैं, मुस्तफा मदीने में जिंदा है, हजूर जिंदा है, हजूर जिंदा है, सिर्फ हजूर जिंदा नहीं, हजूर दी वजह तू कायनात जिंदा है। जी बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया जनाब, अल्लाह तुहानूं जिंदगी देवे। और जदों घर वाला घर ही नहीं, उत्थे की लैन जाना है? किबला जदों हजूर उत्थे है ही नहीं, तेरे बकौल बदबख्ता, तेरे बकौल हजूर जी उत्थे नहीं, ते रोज़ा रसूल तो की लैन जाना है? उत्थे जाके मौलियां सलाम पढ़ते होंदे ने। मेरा तो दिल सी मैं एक नूं छड्डां उत्थे, तू पाकिस्तान आना वे तो है ही कोई नहीं, तो सलाम किनू पियाना? उची बोल सुन्नी मावा दे पुत्रा, उची बोल। साढ़े ना दो नंबरियां, साढ़े नाल दगेबाजियां, इत्थे हो रंग ते उत्थे हो रंग। मैं क्या मौलवी तुसीं आंदे हो नबी पाक जिंदा ही नहीं, और कीदा जो उन्हां दा किताबां विच लिखिया जे, हुण मनुकर सकदे ही नहीं, किताबां च आ गया। ते मैं क्या जेड़ा घर नहीं ਉਹਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਕੀ ਲੈਣ ਆਇਆ, ਤੇ ਫਿਰ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕੀ ਪਿਆ? ਹਾਏ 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 ਹਾਏ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਨਾਬ, ਜੇ ਕਿਤੇ ਸੁਣੀ ਹੋਈ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਆਖੀ ਸੁਲਤਾਨੀ ਮੈਂ ਸੁਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਲਾ ਜਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। वजह तख्लीक कायनात मेरा नबी है, वजह तख्लीक कायनात मेरा नबी है, मेरा नबी है। आ तुसी सुनिया मेराज दी रात एक रवायत कि हजूर आए तो पानी भी चलता रहा, बिस्तर भी गर्म रहा, कुंडी भी हिलती रही, वजह की सी? अल्लाह तैनूं जिंदगी देवे चाचा, जेड़े पहुँच गए मेरी गल तक। इधर तवज्जो करो बाबा,
جدو حضور نے قدم چکیا سی نا کائنات وچوں دنیا تو نظام رک گیا سی۔ سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا، رات دے تھوڑے جے حصے ایڈی دوروں ہو کے سونا آ گیا، کسی نے سمجھ ہی نہیں آئی قبلہ۔ رات دے تھوڑے جے حصے قرآن پڑھیا، قرآن سمجھیا نہیں، اور رات دے تھوڑے جے حصے میں کہا میں تینوں 2 گھنٹے دینا، مینوں سرگودیوں ہو کے آ اتھے واپس جا نا، تینوں میں ویکھاں تو آنا نبی میرے ورگا ہے۔ اے سن گل، رب کعبہ دی عزت دی قسم ہے، رات دے تھوڑے جے حصے پتہ کی ہویا، جدو حضور قدم رنجا چکیا نا، دنیا دا نظام رک گیا، حضور قدم رکھیا۔ ہائے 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 ہائے، اللہ تو زندگی دے، او بڑا سونا مجمع ہے یار، بڑا سونا مجمع، بڑے سونے سنن والے ہو، اللہ تو زندگی دے، جیڑا جاوے نظام رک جاوے۔ تو آنا نبی معاذ اللہ قبر چ مٹی چ مل گئے نے، میں کہا جے مل گیا ہوندا تے نظام نہ چلدا، نظام ایتھے میرے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا ہاں فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ، آپ نو کسے پوچھا جی قبر وچ حضور زندہ نے؟ فرمایا تیرا سوال کرنا بندا ہی نہیں۔ ادھر میرے وال توجہ کرو، چلو اے تانوں اپنے علاقے دی گل سنا دینا، قبلہ حکیم عبداللہ صاحب رحمت اللہ علیہ، جان دے ہو کیڑا کیڑا بندہ جاندا حکیم عبداللہ صاحب نو؟ اے سیالکوٹ خادم علی روڈ انہاں دے ابے جان دے نام تے حکیم خادم علی، لے ایک اور مور لان لگے سلطانی تیری مسجد چ، ایک اور مور لان لگئی چاچا میرے وال۔ ایک انہاں دے کول بندہ آ گیا داڑھی والا، کہندا جی نبی پاک زندہ نے؟ آپ فرماندے نے تو کی آنا؟ آندا میں تے آنا کوئی نہیں زندہ، استغفر اللہ۔ اے چاچا میرے وال توجہ کری، 2-4 منٹ نہیں صرف۔ حکیم پھر عبداللہ صاحب اللہ دے ولی سن، تو مولوی نہیں سن، اللہ دے ولی، دل تے سٹ ماری، ہاں رب کعبہ دی قسم ہے۔ اے توجہ کرو، آپ فرمان لگے اچھا بیلیا تیرا نظریہ عقیدہ ہے کہ نبی پاک زندہ نہیں؟ آپ فرمان لگے انج کری جدوں ہن کام تو گھر جانا ہی نا شامی، تے جا کے منہ دھو کے تے شیشے اگے کھلوویں، ہوں بھی نہ کو بولے تو پھر ایڈی اچھا مینو دسو میں کوئی اوکھی تقریر تو نہیں کی، کوئی ساؤنڈ نے تمہیں ڈسٹرب کیتا ہوئے؟ دسو جے کیتا تو دسو، میں تو تمہیں اندر دیاں گلاں پہ سنانا، تمہیں عقیدے دیاں گلاں پہ سنانا، پھر بھی تو راضی جاویں تو تیری مرضی، نہ جاویں تو تیری مرضی۔ اساں تے نہ قاری صاحب دے ابے دی گل کیتی تے نہ میں اپنے ابے دی گل کیتی ہے، اساں گل کیتی حسنین دے نانے دی، گل کیتی ہے رحمت للعالمین دی۔ ہن توجہ کریو یار نوجوانوں، توجہ کرو، ایویں نہیں تیرا عقیدہ پکا ہے یار، حدیثاں تو ثابت ہے، قرآن تو ثابت ہے، ایویں لگ جانا کسے دی گل تے، ایویں کسے دے پیچھے ٹر پینا، اے بھی حدیث ہے بھی انہوں کہہ بھی حدیث ہے جی، وہ بھی ہے تے اے بھی ہے۔ ادھر توجہ کرو، حکیم عبداللہ صاحب رحمت اللہ علیہ جنہوں رومی اثر کیا جاندہ ہے، آپ دا لقب سی رومی اثر، ایڈا وڈا بندہ، قسم خدا دی مینوں دلی محبت ہے، اور دنیا تو پردہ کر گئے نے وچ موجود نے، لیکن سانو دلی محبت ہے، مزار تے جائیدہ ہے، میں انہاں دے بیان سنے نے، قسم خدا دی اندر نور پیدا ہوندا ہے، اندر چاشنی پیدا ہوندی ہے، نہ لالچ نہ حسد نہ کوئی بغض، صاف دل بندے ہیں شیشے۔ آپ فرمان لگے شامی گھر جاویں گا تے منہ دھو کے کتنے کھلوئیں؟ انہیں کہا حضور میں اگے بھی کھلونا، فرمایا اج میری مرضی نہ کھلوئیں، اگے تے اپنی مرضی نہ شکل وینا ہے نا، اج ساڑی مرضی نہ ویکھیں، لے سن لے مور لان لگائی سلطانی تیرے پنڈ سارے مجمع دے سامنے، اور راتی گیا منہ شو دھوتا صابن سوبن لایا شیشے دے اگے کھلو گیا، بوڑھی آکھن لگی وی اج تو بڑا شیشے دے اگے کھلونا ہے، انہیں کہا مینوں ایک فقیر نے آکھیا ہے، انہیں کہا اچھا شیشے اگے کھلو کے چنگا اپنا منہ شو وے کے نا تے صبح جناب فجر دی نماز پڑھی، انہیں آکھا مینوں تو کچھ نہیں ہویا، میں تو شیشے اگے کھلوتا رہا، میں ہوں جا کے بابے ران پوچھنا بھی کی یہ گل ہے، وہ فجر دی نماز پڑھی تے وہ آستانے تے آ گیا، حکیم عبداللہ صاحب رحمت اللہ علیہ دے اوتھے خادم علی روڈ تے نا قبلہ آستانے تے آ گیا، کہنے لگا بابا تو مینوں آکھیا سی شیشے اگے کھلوویں تے میں شیشے اگے کھلوتا ہاں تے مینوں تو کچھ نہیں ہویا۔ آپ نے فرمایا کنی دیر؟ حضور میں 5-7 منٹ کھلوتا رہا ہاں۔ فرمایا جدو شیشے اگے کھلوتا سیں اپنے گناہ یاد آئے سنی، جیڑیاں بغیرتیاں کیتیاں سنی وہ ذہن چاہیاں نہیں، جیڑیاں بے حیائیاں کیتیاں نے وہ ذہن چاہیاں نہیں، حضور سارا پتہ ہے۔
फरमाया सारा पता ही, सारे गुनाह ज़हन च रख के ते शीशे अगे खलो के शक्ल वेखी सी या जी वेखी सी या। आप फरमान लगे शक्ल बदली सी कि हो ही रही सी? आखा लगा जी शक्ल तो वही सी। फरमाया बदबख्ता लाना भी फिर तेरे दे, इन्हें गुनाह करके भी जे शक्ल नहीं ना बदलती भी तो फिर मन हसनैन दा नाना कब्र विच जिंदा है। ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਮਹਿਫਲਾਂ ਸਜਾਣੀਆਂ ਤੇ ਉੱਠ ਕੇ ਟੁਰ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਗੱਲ? ਕਿਹੜਾ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਕੀਤਾ? ਜਿੰਨੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿਹੜਾ ਵਲੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ? ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਭੈੜਾ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਗੰਦਾ ਵਾਂ। ਕਿਹਦੀ ਸ਼ਕਲ ਬਦਲੀ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ? ਕੀ ਕੋਈ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਮਕਾਮ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਪਾਕ ਬਾਰਗਾਹ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਬਦਲਦਾ? ਦੱਸੋ ਨਾ, ਬੋਲੋ। ਉਹ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਤੇਰੀ ਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਵੀ ਬਦਲਦੀ? ਬਨੀ ਇਸਰਾਈਲ ਦਾ ਤੇ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਏ ਤੇ ਸ਼ਕਲ ਬਦਲ ਜਾਏ, ਜ਼ਨਾ करे तो शक्ल बदल जाए, किसी ਨੂੰ बंदर बना छे, किसी ਨੂੰ कुछ बना छे, तो तू तो सारे पे करना है। शक्ल तेरी उंज दी उंजे, दाढ़ी तेरी उंज दी उंजे, पगड़ी तेरी उंज दी उंजे, सूरत तेरी उंज दी उंजे, हजे भी आना नबी जिंदा नहीं। मैं कहा लख लानत है तेरे अकीदे ते, जे हजूर जिंदा ना होंदे, तेरे विच मौजूद ना होंदे, हुण नूं कदी दा पिंड परतिया हुंदा, अजाब आया हुंदा। अल्लाह ने फरमाया सोहणिया मैनूं तेरा मुंह पे मारदा है। और कुरान की आयत भी है, सोने जिन्ना तक तू इन्हां विच मौजूद है साडा अजाब, ओ बोलो साडा अजाब। मैनू कोई एक बंदा दस मिंबरां ते बह के झूठ बोलते रहे, मिंबरां ते बह के खच्चा मारते रहे, शक्ल फिर भी नहीं बदली। मैं कहा मौलवी किसी का करम ही तेरे ते, लेकिन जेड़ा जेड़ा तू काम कर छड़िया ना मिंबर ते बह के, कसम खुदा दी शक्ल तेरी बदल जानी सी। जेड़े जेड़े असां काम कीते ने पिंड वाले, शक्ल बदल जानी सी, मेरी शक्ल बदल जानी सी तुहाडी। किहड़े काम असीं नहीं पे करदे? ये हजूर दी वजह तो असीं बचे हैं, ये कमली वाले दी वजह तो, कमली वाले दी वजह तो। ते हजूर हुण दसो जिंदा ने कि नहीं जिंदा? फिर बोलो जिंदा ने कि नहीं जिंदा? आला हज़रत फरमांदे ने तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा। आखिरी शेर तो तकरीर मुक गई, तो भी हाथ बुलंदी करके एक बारी सुनियो, मैं न गवाही दो। एक बारी मां दे पुत्र गवाही देन मिल गए, आखन तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह। जी हाथ बुलंद करके नारा रिसालत, मेहरबानी की गुलाम, नारा रिसालत। तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले, मेरी चश्मे आलम से छुप जा। एहो अकीदा दे साडा है, एहो अकीदा करबला दे कारी हुसैन दा है। आओ आखिरी जुमले ले जाया ने, रब्बे काबा दी कसम पिंडा लिया, असी हुसैन नूं मजलूम नहीं मनदे, असी हुसैन नूं प्यासा नहीं मनदे। असी आने हुसैन पानी नहीं मंगिया, पानी लबे हुसैन मंगदा रहा है, पानी लबे हुसैन दा सवाल करदा रहा है, आंदा रहा है आका हुसैन एक बारी इजाजत दियो। अल्लाह दी कसम है उस नबी दी आल है, मेरे नबी दे पुत्र ने, अगर हुसैन पाक पानी दा सवाल कर दे है पिंड वाली आई अल्लाह बारिश पा देनी सी, अल्लाह बारिश दा नसूल कर देना सी। हुसैन पानी लैने गया, हुसैन पानी मंगन नहीं गया। मेरे इमाम दा मिशन पानी नहीं, मेरे इमाम दा मिशन पानी नहीं, मेरे इमाम दा मिशन जालम दे सामने डट जाना है, मजलूम दा साथ देना है। अल्लाह दी कसम कहना डालिया, आज भी मिशन हुसैनी, आज भी सुन्नी जिंदा रखे हुए ने। असी आने मेरा हुसैन होए, जेड़ा नाने दियां कंधियां ते सवार होया, मेरा
حسین ہوئے کیونکہ محرم دا مہینہ ہے ساڈا حق بن دے اسی جاندی واری آقا حسین و حراجی عقیدت پیش کر جائیے میرا آقا حسین ہوئے جڑا نانے دی زبان چوسدا رہیا ہے میرا آقا حسین ہوئے جڑا نانے دی کندیاں تے سوار ہوندا رہیا ہے تھائیوں تے علل اعلان سلطانی کہہ رہیا ہے رسول نانا ذکر کرو تو پتہ لگے دنیا میں حسینی آئے بیٹھے ہیں رسول نانا بابا علی ہاں رسول نانا بابا علی ہجے بھی پوچھنے حسین کی حسینیت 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 رسول نانا بابا علی ہجے بھی پوچھنے حسین کی حسین دی ماں نبی دی دیئے واہ حسین دی ماں نبی دی دیئے ہجے بھی پوچھنے حسین کی ہجے بھی پوچھنے حسین کی جدو میرے امام دی واری آئے جناب ابا شہید ہوئے جناب علی اکبر شہید ہوئے جناب یون محمد شہید ہوئے آؤ سنی ماواں دے پتر بیٹھے ہوئے لوگوں ماواں نو پتراں نال بڑا پیار ہوندا ہے لوگوں پیواں نو پتراں نال بڑا پیار ہوندا ہے حج ماں بھی جنت البقیع حج باپ مولا علی بھی موجود کوئی نہیں آؤ میں آخری گل سنا دیا میرے امام دی تیاری ہو گئی امام گھوڑے تے سوار ہو گئے یزیدی فوجاں دے سامنے آئے فرمایا شمر مینوں پہچان میں کون ہولی مینوں پہچان میں کون ہمر مینوں پہچان میں کون میں او حسین آیا جے جدے نانے دا کلمہ تساں پڑھیا ہویا ہے جدے نانے تسی پڑھدے حسین نانے دا پتر حسین آیا ہے میرے باپے دا نام علی ہے میری امی جان دا نام جناب زہرا ہے جناب سیدہ بطول ہے فرمایا مینوں پہچانو میں کون میرے جولے نو جبریل جلاندا رہیا ہے میرے جولے دی نوکری جبریل کردا رہیا ہے آؤ مسلمان بھائیو 2 منٹ رہ گئے جملے لے جایا نے شمر کہن لگا حسین سانو تقریر نہیں چاہیے کوئی شرط یزید دی بیعت کر لے حج بھی جنگ موقع دیا گے ہونی جنگ موقع دیا گے میرے امام نے فرمایا نا نا اسی یزید دی بیعت نہیں کرائے اسی ظالم دے ہاتھ چ ہاتھ نہیں دیا ہے اور اسی آپ بھی پاکا ساڈا خون بھی پاک ہے اسی آپ بھی صاف جی جی اسی آپ بھی صاف ساڈا خون بھی صاف ہے اسی پلیتاں دے ہتھاں وچ قبلہ ہاتھ نہیں دیندے اسی ظالم دے ہتھاں وچ ہاتھ نہیں دیا ہے شمر کہن لگا امام پتر کو ہاں چھڈینی بھتیجے کو ہاں چھڈینی پنیویں ذبح کروا چھڈینی آپ نے فرمایا نا نا میں سارا کچھ قربان کر دیاں گا حج نانے دا دین بچا لواں گا حج نانے دی شریعت بچا لواں حج نانے دی نماز بچا لواں حج نانے دا قرآن بچا لواں حضرات جملے لے جایا رے ادھروں میرے امام دی تلوار بھی چل دی ادھروں یزیدی واسلے جہنم آ رہے جڑا یزیدی امام دے گھوڑے دے سامنے آ رہا ہے علی دی پتر دی تلوار بھی چل دی ہے واسلے جہنم آ رہے ہے گردن کٹی جا رہی ہے شمر کہن لگا یک بارگی نال حملہ کرو حسین کلا رہ گیا ہے ایتھے جملہ سنی حسین کلا رہ گیا ہے اتو آواز آئی ہے پلی تو چپ کر جاؤ حسین کلا نہیں حسین نال لائے جی جی مل گیا زندہ اللہ زندگی دو بھائی
حسین پاک دی محبت ساڑے ایمان دا حصہ ہے. میرے آقا دے پترہ نے جنہیں پیار نہیں کرنا وہ بدبخت انسان ہے, وہ دنیا دا ذلیل انسان ہے جنہیں میرے نبی دے پترہ نال ویر کی تھا. میرے امام نے فرمایا میں کلا نہیں, میرے نال کیوں بابا اللہ دا قرآن کہہ رہا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. مہربانی جناب, بہت شکریہ. اللہ فرماندا ہے صبر کرنے والےاں نو خوشخبری دیو, خوشخبری دیو مولا کا دی. فرمایا ان اللہ مع الصابرین, فرمایا اللہ حسین نال, اللہ آقا حسین نال. حضرات جملے لے آجے تیران دیاں بارشاں میرے امام دے جسم دے آ رہی ہیں. امام سواری دے زمین دے آئے, شمر دوڑ کے آیا, کہنے لگا حسین میں تیری گردن لا دیا. آپ نے فرمایا دنیا دا کدیا پیچھے ہو جا, پہلا مینو نشانی وکھا جڑی نشانی میرے نانے نے دسی ہوئی ہے. ہائے پنڈ والے جدو شمر نے قمیض دے بٹن کھولے نے سامنے سینے تے نشان موجود. آقا حسین نے فرمایا ہاں وہ دنیا دا کتا تو ہے جڑا نسل رسول دے خون وچ منہ مارے. آپ نے فرمایا پیچھے ہو جا, نماز حسین نال, حسین نماز نال. ہاں کیا بات ہے, نماز حسین پاک دے نال. پاک حسین کدے نال, بولو کدے نال. سجدے اندر سارے میرے امام دا شمر خنجر چلا رہا ہے, قبلہ لبے حسین وچوں آواز کی آ رہی ہے سبحان ربی الاعلی, سبحان ربی الاعلی, سبحان ربی الاعلی. پھر انج کہہ لینے قتل حسین اصل میں مر گئے. لو جی آخری باری مل کے پڑھو تو پھر دعا کریے. قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہیں, مل کے یار. قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہیں. قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہیں. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہیں. اسلام زندہ ہو. ایک بندہ مینوں کہنے لگا سلطانی, میں کیا بول. آندا علی مدد کیوں نہیں کرن آیا, نبی مدد کیوں نہیں کرن آیا. میں کیا بدبختہ لائنا انج دی گل نہ کر. جدو طائف دے اندر میرے نبی نو پتھر وجے نے, ہن اسی کی آکھیے اللہ محمد دے نال ہے سی, اللہ میرے نبی دے نال. او بولو ہن اسی اللہ تے اعتراض کیڑا کر رہے بدبخت. اوتھے طائف دے اندر پتھر وجے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بولے. ایتھے کاری حسین کربلا دے اندر بابا جی ایتھے امتحان ہے. ادھر دیکھو ایک مقام ہے, ایک امتحان ہے. جدو امتحان چو پاس ہوئیے پھر مقام پوزیشن لب دیئے. سن جاؤ قیمتی گل جے.
بندہ پہلے نمبر دے آیا، دوسرے نمبر دے آیا، تیسرے نمبر دے لوکو امتحان گاہ وچ بولن نہیں دتا جاندا ہے، اوتھے امتحان ہوندا ہے، امتحان دتا جاندا ہے۔ جدوں میرے امام نے کربلا دے اندر امتحان دیتا، علی بھی آندے رہے حسین کامیاب ہو جائے گا، نبی بھی آندے رہے حسین چنگیاں نمبراں چ کامیاب ہو جائے گا۔ جدوں حسین دی گردن تے خنجر چلدا پیا ہے، اتوں اعلان ہویا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی إِلَىٰ رَبِّكِ رَاضِيَةً مَرْضِيَّةً فَادْخُلِي فِي عِبَادِي وَادْخُلِي جَنَّتِي۔ جی قبلہ او ویکھو میرا امام پاس ہو گیا جے، میرا آقا حسین، میرا آقا حسین۔ ہون رزلٹ کی آیا؟ اللہ نے فرمایا اے نفس مطمئنہ لوٹ آ ساڑی طرف، اسی تیرے تے راضی ہیں، اسی تیرے تے۔ وہ چھوٹی گل لی جے تے رب راضی ہو جائے، چھوٹی گل لی تے صرف رب راضی نہیں ہویا، اللہ نے فرمایا قیامت والے دن جنہ جنہ دے دل وچ تہاڈی محبت ہوے گی اللہ انہاں نال بھی راضی ہو جائے گا، اللہ انہاں نال بھی پیار کرے گا۔ اس واسطے حضرات ذی وقار جو میرے کول سی وہ میں تواڈے تک منتقل کیتا ہے، تانوں دسیا ایمانداری نہ دسو کوئی روشن